पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में खातिर ख्वाह कमी नहीं हुई। पंजाब हुकूमत ने शहरियों को दी जाने वाली मुफ्त सफरी सहूलत खत्म कर दी है। पंजाब हुकूमत ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मुफ्त सफरी सहूलत खत्म कर दी है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर कल से मुसाफिरों से किराया वसूल किया जाएगा। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने की वजह से हुकूमत ने आवाम को रिलीफ दिया था। इस हवाले से बात करने के लिए राव दिलशाद हमारे साथ मौजूद हैं। राव दिलशाद, बताइएगा। बिल्कुल जी, पंजाब हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की सूरत में मुफ्त पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम की थी। ताहम इस हवाले से आपको बताएं कि ये तकरीबन 2 माह और 7 रोज तक ये सहूलत जो है वो जारी रही है और इस सहूलत के दौरान मजमूई तौर पर 8 करोड़ से जायद मुसाफिरों ने मुफ्त सफरी सहूलत हासिल की है। पंजाब हुकूमत ने गुज़िश्ता हफ्ते फैसला किया था कि जो ही पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें 300 या 325 के करीब आएंगी तो फौरी तौर पर सब्सिडी जो है वो खत्म कर दी जाएगी। और इस हवाले से तमाम तर जो ब्रीफिंग थी वो महकमा ट्रांसपोर्ट पंजाब की जानिब से जिला पंजाब को दी गई थी। ताहम फैसला कर लिया गया था कि जो ही पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम होंगी तो मुफ्त सफरी सहूलत भी खत्म कर दी जाएगी। ताहम अभी पंजाब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें 300 के करीब तो नहीं आई। ताहम जो मुफ्त सफरी सहूलत है उसका खात्मा किया जा रहा है। आज रात 12 बजे तक जो है वो ये सफरी सहूलत शहरी हासिल कर सकेंगे। कल से बाकायदा किराया जो है वो अदा करना पड़ेगा। पंजाब हुकूमत ने मेट्रो बस सर्विस, ऑरेंज लाइन ट्रेन, इलेक्ट्रो बस और स्पीडो बस पर मुफ्त सफरी सहूलत फराहम की थी। ताहम अब जो ये सहूलत है ये तकरीबन 2 माह और तकरीबन 8 रोज के बाद जो है वो इस सहूलत को खत्म किया जा रहा है। जी राव दिलशाद, बताया जा रहा था कि 300 से कम पेट्रोल होगा तब ये सहूलत खत्म की जाएगी, तो क्या वजह बनी अब? देखिए, पंजाब गवर्नमेंट के जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के सोर्सेज हैं उनके मुताबिक ये बताया गया है कि आज रात मुमकिन तौर पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो कमी है वो की जाएगी और डीजल की कीमत में पहले ही 35 रुपए तक कमी की गई है और मजीद कमी की सूरत में जो है वो मजीद कमी भी की जाएगी। ताहम पंजाब हुकूमत ने मुफ्त सफरी सहूलत को मशरूत किया था गुज़िश्ता हफ्ते होने वाले इजलास में कि 300 या 325 के करीब जो ही पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत पर लीटर होगी तो फिर फौरी तौर पर सफरी सहूलत को खत्म किया जाएगा। लेकिन अब सूरत हाल यकसर तब्दील हुई है और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान तो रात 12 बजे होगा, लेकिन उससे कबल ही पंजाब हुकूमत ने ये बाकायदा हिदायत जारी कर दी हैं और इस हवाले से मुतल्लिका जो मास ट्रांजिट अथॉरिटी है उसको भी हिदायत जारी कर दी है। कल से जो भी मुसाफिर इस सफरी सहूलत को हासिल करेंगे उनको जो तयशुदा पब्लिक ट्रांसपोर्ट का फेयर है वो अदा करना पड़ेगा। जी राव दिलशाद अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। तो आपको बताते चलें, पंजाब हुकूमत ने शहरियों को दी जाने वाली मुफ्त सफरी सहूलत खत्म कर दी है। पंजाब हुकूमत ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मुफ्त सफरी सहूलत खत्म कर दी है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर कल से मुसाफिरों से किराया वसूल किया जाएगा। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने की वजह से हुकूमत ने आवाम को रिलीफ दिया था। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में खातिर ख्वाह कमी ना हो सकी। क्या महंगा होगा, क्या सस्ता? विफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। हुजम 17,500 अरब होने का इम्कान है। टैक्स रेवेन्यू का हदफ 15,267 अरब होगा। तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे की तजवीज़ दी जा रही है। माहाना 1,83,000 तक आमदनी वालों के लिए टैक्स रिलीफ के इम्कानात मादूम हैं। इनकम टैक्स स्लैब 6 से बढ़ाकर 8 करने की तजवीज़ है, जबकि विफाकी तरक्याती प्रोग्राम के लिए 1,000 अरब की सिफारिश की गई है। दिफाई बजट के लिए 3,000 अरब मुख्तस होंगे। बजट में बरामदात का हदफ 32.8 अरब डॉलर मुकर्रर है। दरामदात का हदफ 70 अरब डॉलर मुकर्रर किया जाएगा। सब्सिडीज के लिए 1100 अरब मुख्तस किए जाने का इम्कान है। सूद की अदायगियों के लिए 7,800 अरब मुख्तस होंगे और पेंशन की मद में 1100 अरब मुख्तस होंगे। हुकूमती अमूर के लिए 900 अरब मुख्तस होंगे। सूबों के लिए 8,000 अरब से जायद मुंतकिल किए जाएंगे। FBR की टैक्स वसूलियों का हदफ 15 अरब रखा जाएगा। बजट में टैक्स नेट को वुसअत देने की भी तजवीज़ दी गई है। 800 अरब रुपए के इजाफी टैक्स इकदामात पर गौर किया जा रहा है। पेट्रोलियम लेवी की वसूली के हदफ में इजाफे की सिफारिश भी है। बाद सब्सिडीज में कमी किए जाने का इम्कान है। एक्सपोर्टर्स, प्रॉपर्टी सेक्टर्स, तनख्वाहदार तबके के लिए मुराआत की सिफारिश है। IT शोबे के लिए टैक्स सहूलियात बरकरार रखने की तजावीज़ भी इस बजट में सामने आई हैं। तो क्या महंगा होगा और क्या सस्ता होगा? विफाकी बजट आज पेश किया जाएगा और हुजूम 17,500 अरब होने का इम्कान है।
ٹیکس ریونیو کا ہدف 15,267 ارب ہے۔ تنخواہوں اور پینشن میں اضافے کی بھی تجویز دی گئی ہے۔ ماہانہ 1,83,000 تک آمدنی والوں کے لیے ٹیکس ریلیف کے امکانات معدوم ہے۔ انکم ٹیکس سلیب 6 سے بڑھا کر 8 کرنے کی تجویز ہے اور وفاقی ترقیاتی پروگرام کے لیے 1,000 ارب کی سفارش ہے۔ آج یہ بجٹ ہے جو کہ پیش کیا جانا ہے، وفاقی بجٹ آ جا رہا ہے اور اس حوالے سے تمام جو صنعتی تاجران ہیں یا پھر کاروباری طبقات ہیں وہ اس کے منتظر ہیں کہ ان پر یہ بجٹ کس طرح سے اثر انداز ہونے والا ہے۔ دفاعی بجٹ کے لیے 3,000 ارب مختص کیے گئے ہیں آج کے بجٹ میں، اور بجٹ میں برآمدات کا ہدف 32.8 ارب ڈالر مقرر کیا گیا ہے۔ یہ اعداد و شمار ہیں جو کہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں۔ درآمدات کا ہدف 70 ارب ڈالر ہے۔ سبسڈیز کے لیے 1100 ارب مختص کیے جانے کا امکان ہے، جبکہ سود کی ادائیگی کے لیے 7,800 ارب مختص کیے جائیں گے اور پینشن کی مد میں 1100 ارب مختص کیے جائیں گے۔ حکومتی امور کے لیے 900 ارب مختص کیے جانے کا امکان ہے اور صوبوں کو 8,000 ارب سے زائد منتقل کیے جائیں گے۔ اسی طرح ایف بی آر کی ٹیکس وصولیوں کا ہدف 15,000 ارب رکھا گیا ہے رواں سال میں، جبکہ بجٹ میں ٹیکس نیٹ کو وسعت دینے کی تجویز دی جا رہی ہے اور اسی طرح 800 ارب روپے کی اضافی ٹیکس اقدامات پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ شہزاد خان ابدالی ہمارے ساتھ ہیں۔ تاجر برادری اس بجٹ کو کیسے دیکھ رہی ہے اور عوام کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہے اس بجٹ سے، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی شہزاد۔ بالکل، وفاقی حکومت آج بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے اور اس بجٹ سے شہر لاہور سمیت ملک بھر کی بزنس کمیونٹی کو کیا امیدیں وابستہ ہیں، بزنس کمیونٹی کی جانب سے کیا تجاویز بھجوائی گئی ہیں اور کیا امیدیں باندھ کر بزنس کمیونٹی بیٹھی ہے، یہ جاننے کے لیے لاہور چیمبر کے صدر فہیم الرحمان سہگل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سہگل صاحب، آپ کا شکریہ۔ آج بجٹ کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ بجٹ آنے والا ہے، کیا امید رکھی ہوئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید تو جو یعنی کل جو سروے رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق تو کوئی ہماری جو حالات گراؤنڈ ریئلٹیز یہ بتا رہی ہیں کہ اچھے نہیں ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو بجٹ ہے وہ اکانومی ڈریون نظر نہیں آ رہا ہمیں، یا ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کی بات نہیں ہو رہی، بات ہو رہی ہے صرف ٹیکس کلیکشن کی۔ ٹیکس کلیکٹ کیسے ہونا ہے مجھے یہ بتائیں۔ بزنس ایکٹیویٹیز ہوں گی پاکستان میں، ہمارے ملک میں جتنی بزنس ایکٹیویٹیز زیادہ ہوں گی، انڈسٹری کی گروتھ ہوگی، ایس ایم ایز کی گروتھ ہوگی، تب آپ کو ٹیکس کلیکشن ملے گی نا۔ آپ ٹیکس لیں گے کہاں سے؟ بزنس کمیونٹی اپنی ایکٹیویٹیز جاری رکھے گی، ٹیکس کلیکشن از ڈائریکٹلی پرپورشنل ٹو دا بزنس ایکٹیویٹیز۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ یہ ٹیکس کلیکشن کے اہداف اس وقت تک پورے نہیں ہوں گے جب تک آپ انڈسٹری کی امپرومنٹ کے لیے کام نہیں کریں گے، آپ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو ٹھیک نہیں کریں گے، آپ ایز آف ڈوئنگ بزنس کے پیرامیٹر پرووائڈ نہیں کریں گے، بزنس کمیونٹی کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دیں گے ریجنل کنٹریز کے حوالے سے، تاکہ ہم اپنی ایکسپورٹ بڑھا سکیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ایکسپورٹ جو ہے آپ نے اسٹیگننٹ کر دی ہے 30 بلین US ڈالر تک، اور میں بڑا حیران ہوں کہ آنے والے سالوں میں اگلے سال کے لیے بھی ہم نے 32.5 بلین US ڈالر کا ٹیکس کا ہدف رکھا ہے، اور امپورٹ کا ہدف رکھا ہے ہم نے 60 بلین US ڈالر، 70 بلین US ڈالر۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی جو بجٹ ہے خسارے سے شروع کرنا جا رہے ہیں۔ گو کہ آپ کو 38.5 بلین ڈالر کی آپ کو لاسٹ ایئر ریمیٹنسز نے آپ کو سپورٹ کیا، اس لیے آپ کی جو ٹوٹل کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا سرپلس رہا۔ لیکن آپ یہ بھی دیکھیں کہ جو خطے میں جو اس وقت صورتحال ہے، GCC گلف کنٹریز کی جو اس وقت صورتحال ہے، کیونکہ 60% آف دا ٹوٹل ریمیٹنسز آپ کو آتی ہیں GCC کنٹری سے، تو وہاں پہ جو حالات ہیں میں نہیں سمجھتا کہ آئندہ سالوں میں یہ آپ کو وہاں سے اتنی سپورٹ مل سکے گی۔ تو ہمیں اپنی ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے ہمیں SMEs کو امپروو کریں اور ایکسپورٹ کو بڑھانے کی بات کریں، اور لارج اسکیل انڈسٹری کو یہاں پہ مضبوط کریں، امپورٹ سبسٹیٹیوشن کی طرف جائیں۔ لاہور چیمبر کے صدر کی گفتگو آپ نے سنی، وہ اس حوالے سے کہتے ہیں کہ جو اکنامک سروے کی رپورٹ آئی ہے وہ کوئی زیادہ حوصلہ افزا تک ہم اپنی انڈسٹری کو سپورٹ نہیں کریں گے، انڈسٹری کی گروتھ کے حوالے سے پالیسیز نہیں دیں گے، تب تک ہم ٹیکس کلیکشن کے اہداف جو ہیں وہ حاصل نہیں کر سکتے۔ شہزاد خان ابدالی آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، شہر میں LPG کی سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد ممکن نہ ہو سکا۔ LPG سرکاری قیمتوں کے برعکس منمانی قیمتوں پر فروخت کیے جا رہے ہیں۔ شہر کے مختلف علاقوں میں LPG 550 سے 650 روپے کلو میں فروخت کیے جا رہے ہیں۔ اوگرا کی جانب سے LPG کی قیمت 308 روپے فی کلو مقرر کی گئی۔ شہر کے کسی بھی علاقے میں LPG سرکاری قیمت پر دستیاب نہیں، جبکہ دکاندار کہتے ہیں ڈیلرز کی جانب سے LPG کی قیمتوں میں اضافہ کیا جاتا ہے۔
شہری اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ حسن علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ جی حسن، شہر میں اگر ایل پی جی کی قیمت کی بات کی جائے تو قیمت کو پر لگ چکے ہیں، اور شہر کے مختلف علاقوں میں جو ایل پی جی ہے وہ 550 روپے سے لے کے اور 650 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے، جبکہ جو سرکاری قیمت ہے ایل پی جی کی اوگرا کی جانب سے وہ 308 روپے فی کلو مقرر ہے۔ اسی والے سے مزید بات کریں گے، یہاں پہ میرے ساتھ دکاندار جو ہے موجود ہیں۔ بھائی یہ بتائیں کہ کیا وجہ ہے کہ ایک دم سے قیمت جو ہے وہ اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ عام آدمی کی پہنچ میں نہیں ہے؟ بھائی سب سے پہلے تو آپ کو پتہ ہے کہ بارڈر میں پیچھے مسئلہ ہے، ادھر سے گیس نہیں آ رہی، ٹھیک ہے، اوپر سے پھر پلانٹ والے بلیک میں دے رہے ہیں، تو پھر ہمیں کیسے سستی بیچیں؟ ہمیں خود پیچھے سے مہنگی ملتی ہے، اور کل ابھی چلان کیا ہے کہ بھائی آپ ریٹ کیوں مہنگا لگایا؟ بھائی ہم کیا کریں، ہمیں نہیں ہوا کھاتا اس ریٹ پہ، ہمیں صرف اس میں سے کیا بچتا ہے؟ اگر پیچھے سے گیس مہنگی آتی ہے تو ہم بھی آگے ادھر مہنگی بیچیں گے، ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، قصوروار پیچھے والے ان کو نہیں پکڑتے، ہمیں آگے پکڑتے ہیں۔ ہم تو دکاندار ہیں، ہم تو ادھر کوئی 2-3 ہزار روپے دیہڑی کماتے ہیں، ان کو جا کے نہیں پکڑتے جو لاکھوں روپے کماتے ہیں۔ وہ مافیا بلیک میں گیس بیچ رہے ہیں، اگر نہ لے تو وہ ہمارے اوپر آگے گیس نہیں دیتے، گیس بند کر دیتے ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہے تو یہ لوگوں کی ضرورت ہے گیس، اگر یہ نہ دے تو یہ کیسے بند ہوگی؟ بہت شکریہ۔ جیسے کہ میرے ساتھ دکاندار جو ہے موجود تھے، ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک جو منافع خور مافیا ہے اور جو ایل پی جی کی قیمت کو بڑھاتے ہیں ان کے خلاف میں نہیں لائی جائے گی، سرکاری قیمت پر ایل پی جی کی فروخت ممکن نہیں ہو سکتی۔ بہت شکریہ حسن۔ میس ٹرانزٹ اتھارٹی کا فیول پر چلنے والی بسوں سے جان چھڑانے کا فیصلہ۔ میس ٹرانزٹ اتھارٹی کے تحت چلنے والی بسیں فلی الیکٹرک بسوں سے تبدیل ہوں گی۔ خواہش مند فرموں سے 16 جولائی تک درخواستیں طلب کر لی گئی ہیں۔ 16 جون سے فرموں کی باقاعدہ پری کوالیفیکیشن کا عمل بھی شروع کیا جائے گا۔ فرمیں 12 میٹر طویل فلی الیکٹرک بسیں فراہم کرنے کا مکمل تجربہ رکھتی ہوں۔ اس حوالے سے بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ در نایاب ہیں۔ جی اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ کے ویژن کے مطابق لاہور میں اب ایکو فرینڈلی جو ٹرانسپورٹیشن ہے بلکہ پورے پنجاب میں وہ مرحلہ وار ہو رہی ہے۔ لاہور ٹرانسپورٹ کمپنی کے علاوہ اب پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے بھی اپنی تمام ٹرانسپورٹیشن کو الیکٹرک فیوچر کی طرف بدلنے کا فیصلہ کیا ہے، تاکہ جو کاربن اخراج ہو رہا ہے فیول سے اس سے جان چھڑائی جا سکے۔ اس وقت اورنج لائن تو آلریڈی الیکٹرک ہے، لیکن میٹرو بسیز اور اسپیڈو بسیز جو شہر میں چل رہی ہیں وہ اس وقت نان الیکٹرک ہے، جس کی وجہ سے فیول کا بھی بھاری خرچہ ہے اور اس پہ جو ہے کاربن کے اخراج کا بھی بہت زیادہ اس پہ جو ہے اس کے نقصانات ہو رہے ہیں۔ اب پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے کمپنیوں سے پری کوالیفیکیشن جو ہے وہ طلب کر لی ہیں، درخواستیں طلب کر لی گئی ہیں، تاکہ ان بسوں کو مرحلہ وار جو ہے فلی الیکٹرک کیا جائے۔ اس میں جو اسکوپ دیا گیا ہے اس میں وہ نہ صرف بسیں لائیں گے جو کہ 12 میٹر لمبی ہوں گی اور فلی الیکٹرک ہوں گی، اس کے علاوہ وہ الیکٹرک چارجنگ پورٹس لگائیں گے، ان تمام کو کمیشن کر کے ان کو لگانے کے بعد ان کی ساری کمیشننگ بھی ان کے ذمہ ہوگی، جو ڈرائیورز ہوں گے ان کی ٹریننگ بھی ان کے ذمہ ہوگی، ڈاکومنٹیشن، ٹیکسیشن، ہر چیز جو ہے وہ کمپنی کرے گی، اور اس کے علاوہ جتنے اسپیئر پارٹس ہیں جینین 100% وہ بھی ان کی ذمہ داری ہوگی۔ 5 سال تک وہ اس کو باقاعدہ اس کی مینٹیننس آپریٹ کریں گے۔ اس کے لیے 16 جولائی تک جو کمپٹیشن ہے جو فرموں سے مانگا گیا ہے تاکہ وہ اپنی پری کوالیفائی جمع کروائیں، اس میں نیشنل انٹرنیشنل کمپٹیشن جو ہے وہ کال کیا جا رہا ہے، اور 16 جولائی 2026 اس کی لاسٹ ڈیٹ رکھی گئی ہے۔ جی بسوں در نایاب آگاہ کریں تو بہت شکریہ آپ کا۔ محکمہ مواصلات و تعمیرات کے افسران کے مالی اختیارات میں تاریخی اضافہ۔ چیف انجینئرز کو متعدد منصوبوں میں مکمل مالی اختیارات حاصل ہوں گے۔ سپرنٹینڈنگ انجینئرز 20 کروڑ تک منصوبے منظور کر سکیں گے۔ دستاویزات کے مطابق ایگزیکٹو انجینئرز کو 5 کروڑ سے زائد کے ترقیاتی کام منظور کر سکیں گے۔ ایگزیکٹو انجینئرز کو 7 کروڑ 50 لاکھ تک سڑکوں کی مرمت کے اختیارات مل گئے ہیں۔ ایس ڈی اوز کو بھی 50 لاکھ تک ورک آرڈرز جاری کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ ورک آرڈرز جاری کرنے کے لیے 2 کروڑ 50 لاکھ تک کے اختیارات دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے، علی رامی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی علی رامی۔ جی بالکل، پنجاب حکومت نے فائنینشیل پاور رولز میں کچھ ترامیم کرتے ہوئے محکمہ مواصلات و تعمیرات کو مزید مالی اختیارات جو ہے وہ دیے ہیں، اور اس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہوا ہے، اور منٹس آف میٹنگ جاری ہونے کے بعد یہ باقاعدہ حکومت پنجاب کی طرف سے اس کی منظوری جو ہے وہ دی گئی۔ اب اس میں جو مالی اختیارات ہیں اس میں چیف انجینئر کو متعدد منصوبے میں مکمل مالی اختیارات ہوں گے۔ سپرنٹینڈنٹ انجینئر کو 20 کروڑ روپے تک منصوبے منظور جو ہے وہ کر سکیں گے پورے پنجاب کے اندر۔ ایگزیکٹو انجینئر کو 5 کروڑ سے زائد کے ترقیاتی کام، 7 کروڑ 50 لاکھ تک سڑکوں کی مرمت کے اختیارات جو ہے وہ دے دیے گئے ہیں۔
SDOs को भी 50 लाख रुपए तक का वर्क ऑर्डर जारी करने की इजाज़त जो है वो इस अहकामात यानी कि नोटिफिकेशन के मुताबिक होगी। वर्क ऑर्डर जारी करने के लिए 2,50 लाख रुपए तक के इख्तियारात जो हैं वो मुतल्लिका डिवीज़न्स के जो ऑफिसर्स हैं महकमा मवासलात व तामीरात के, उनके पास ये इख्तियारात जो है वो होंगे। और सब डिवीज़नल अफसरान को भी 50 लाख रुपए तक वर्क ऑर्डर जारी करने की इजाज़त जो है वो दे दी गई है। सुपरिटेंडेंट इंजीनियर को तखमीनों में रद्द-व-बदल और हंगामी नोयत के अखराजात में मुकम्मल इख्तियारात जो है वो हासिल होंगे। और ये पंजाब का जो डेलीगेशन पावर रूल्स है 2016 उसके रूल्स में ये तरमीम जो है वो की गई, क्योंकि महकमा मवासलात व तामीरात ने बाकायदा ये अपील जो है वो हुकूमत के सामने रखी थी कि जहाँ पर दीगर महकमों के अंदर रूल्स में तरमीम की जा रही हैं, उनको इख्तियारात दिए जा रहे हैं, तो महकमा मवासलात व तामीरात को भी इख्तियारात दिए जाएँ ताकि वो रोड, सड़कों की बहाली, तमीर व मरम्मत और सरकारी इमारतों की तमीर व मरम्मत के हवाले से उनके पास जो साबका इख्तियारात थे वो बहुत कम थे, तो नए रूल्स के मुताबिक उनके पास मज़ीद ये पावर्स जो है वो आ जाएंगी। लेकिन इसमें एक सवालिया निशान ये भी है कि जब इतनी ज़्यादा पावर आ जाए तो उसमें जो ख़ास तौर पर असेसमेंट होती है शफाफियत के हवाले से, उसके ऊपर एक सवालिया निशान है कि क्या शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए भी हुकूमत ने कोई इक़दामात किए हैं। उस पर अभी तक कोई मौक़िफ़ नहीं है, लेकिन हुकूमत का मानना ये है कि ये इख्तियारात देने से जो तामीराती काम है उसमें बेशतर रुकावटों को दूर किया जा सकता है और मंसूबों को बर वक्त मुकम्मल पंजाब में किया जा सकेगा। अली राम, बहुत शुक्रिया आपका। 8वीं के बोर्ड इम्तिहानात के 80% इम्तिहानी अमले को मुआवजों के चेक्स मौसूल। इम्तिहानी अमले को चेक मिलने के बावजूद बेशतर असातिज़ा के चेक कैश नहीं हो सके। बेशतर चेक्स के नाम के स्पेलिंग गलत तहरीर होने पर चेक कैश नहीं हो रहे हैं। इम्तिहानी अमले का ये कहना है 8वीं बोर्ड इम्तिहान में पंजाब भर से 35,000 असातिज़ा ने इम्तिहानी ड्यूटियाँ अंजाम दी थी। इस हवाले से बात करेंगे, जुनैद रियाज हमारे साथ मौजूद हैं। जी जुनैद। जी, पैक्टा के तहत जो 8वीं बोर्ड का इम्तिहान लिया गया था, फरवरी के महीने में 3 माह हो चुके हैं। अभी तक जो निगरान अमला था जिनकी तादाद 35,000 है, उनको मुआवज़ों की अदायगी 100% जो है वो मुमकिन नहीं हो सकी। और इस हवाले से अभी तक अगर बात की जाए तो 80% अमले को मुआवजा जारी कर दिया गया, लेकिन चेक्स के ऊपर नाम गलत या स्पेलिंग गलत होने की वजह से वो चेक्स जो हैं वो कैश नहीं हो सके। इस हवाले से इम्तिहानी अमले ने कहा है कि फौरी तौर पर जो है नामों की दुरुस्ती की जाए ताकि वो चेक जो है वो कैश हो सकें। एक तो निगरान अमले को फ़ी योमिया 4,000 रुपये दिया जाना था और दूसरी जानब जिन्होंने पेपर मार्किंग की थी उनको भी पेपर मार्किंग के हवाले से मुआवज़ों की अदायगी अभी तक 100% मुकम्मल नहीं हो सकी। 80% जो कि तादाद 28,000 बनती हैं उनको ये चेक्स जारी हुई हैं और स्पेलिंग के गलत होने की वजह से ये चेक कैश नहीं हो रहे। इस हवाले से पैक्टा हुकाम का कहना है कि फौरी तौर पर वो चेक्स जमा करवाए जाएँ ताकि दुरुस्ती की जा सके स्पेलिंग के नामों की, क्योंकि ये डेटा जो है वो निगरान अमले की जानब से फराहम किया गया था, उनका अपना नहीं है, उस वजह से ये गलतियाँ सामने आई हैं। ताहम उनका कहना है कि 100% अदायगियाँ कर दी गई हैं। इस साल सिर्फ 8वीं जमात के 4 मज़ामीन का पेपर लिया गया था, लेकिन आइंदा साल पैक्टा ने 5वीं और 8वीं के तमाम मज़ामीन के बोर्ड के इम्तिहानात लेने। तो इस हवाले से पंजाब टीचर यूनियन का कहना है कि तरीक़ाकार में बेहतरी लाए ताकि इम्तिहान जो है वो बेहतर अंदाज में कंडक्ट किया जा सके आइंदा साल। जी जुनैद आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। और अब बात कर लेते हैं लाहौर के मौसम की। तो मौसम खुशगवार है, गर्मी की शिद्दत में कमी रिकॉर्ड की गई है। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। मरियम मजहर हमारे साथ, उनसे बात कर लेते हैं। मरियम, कैसा मौसम है शहर का और बारिश के हवाले से क्या पेशगोई की जा रही? कहा जा रहा था कि 13 तक बारिशें होंगी, तो क्या मजीद बारिशें मुतवक्के हैं आज? जी बिल्कुल, शहर का मौसम खुशगवार हो गया है, ठंडी हवाएं चल रही हैं, इसके साथ ही सूरज और बादलों के दरमियान आग मिचोले का सिलसिला भी जारी है। इस वक्त अगर मौसम के हवाले से बात कर ली जाए तो मौसम में काफ़ी ज़्यादा नुमाया तब्दीली देखने में आ रही है और दर्जा हरारत भी काफ़ी हद तक कम हो चुका है। इसके साथ ही दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि कम से कम 26 और ज़्यादा से ज़्यादा 36 तक जाने के इम्कानात हैं। इसके साथ ही महकमा मौसमियात की जानिब से आज 20% बारिश के इम्कानात ज़ाहिर किए जा रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन तवक्को की जा रही है कि बारिश हो सकती है, हवाएं भी चल सकती हैं तेज़ और मौसम खुशगवार हो जाएगा। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो हवाएं इस वक्त 21 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं। हवाएं तेज़ चलने से मौसम काफ़ी ज़्यादा खुशगवार हो गया है, हसीन मंजर पेश कर रहा है। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो हवा में नमी का तनासुब इस वक्त 44% रिकॉर्ड किया जा रहा है और फ़िज़ाई आलूदगी में भी काफ़ी हद तक कमी रिकॉर्ड की जा रही है। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो महकमा मौसमियात की जानिब से बारिश के कोई इम्कानात
तो जाहिर नहीं किए गए, लेकिन ये कहा जा रहा है कि आइंदा दिनों में मौसम में बेहतरी देखने में आएगी, दर्जा हरारत भी कम हो जाएगा और तेज हवाओं का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मरियम अजहर।